बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फिरोज़ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। मुस्तफ़ा जान रहमत पर लाखों सलाम। सलमान रुश्दी मलून मौत से बदतर हाल में तड़प रहा है और इसकी एक आंख भी ज़ाया हो चुकी है। नाज़रीन, मरदूद का जीना अब एक मजाक बनकर रह गया है, इबरत का निशान बन गया है। इस मरदूद पर हमला करने वाले शेर हादी मतर ने दिया है अपना पहला इंटरव्यू, जिसे जानकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। इंटरव्यू सुनकर आप भी कहेंगे वाह क्या कहने, ऐसा नसीब पाया कि क्या बात है, किस्मत की बात है, वाह क्या नसीब पाया है, क्या जुर्रत का मुजाहिरा हुआ, क्या कहने जी नाज़रीन। अब आपको बताते हैं कि हादी मतर ने अपने इंटरव्यू में कहा क्या है। नाज़रीन, जेल में कैद हादी ने शेर की तरह दहाड़ते हुए पूरी दुनिया को पैगाम दिया। अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट है एक, उसको दिए गए इंटरव्यू में बताया, पूरी दुनिया को दो टोक अल्फाज में समझाया कि सलमान रुश्दी मलून ये वो गलीज शख्स है जिसने इस्लाम पर हमला किया और जो इस्लाम पर हमला करेगा इसे मुसलमान नहीं छोड़ेंगे। वो खुदा के कहर से नहीं बच पाएगा। वो जितना भी भाग ले, जहां मर्जी छुप जाए, वो जलील और रुस्वा ही होगा। ताहम हादी ने इस बात की तस्दीक या वजाहत नहीं की, क्योंकि उनके ऊपर जो है नाज़रीन डाला जा रहा था ये बात कि जो 1980 की दिहाई में ईरानी फतवा दिया गया था जिसमें सलमान रुश्दी को वाजिबुल कत्ल करार दिया गया था। बार बार जो है वो बैनुल अक़वामी मीडिया इस बात का तज़किरा कर रहा है और हवाला दे रहा है, लेकिन उन्होंने इस बात की तस्दीक नहीं की। नाज़रीन, हादी मतर को इस वक्त अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क की एक काउंटी जेल में रखा गया है। हादी मतर ने न्यूयॉर्क पोस्ट को दिए गए इंटरव्यू में मजीद कहा है कि जो रुश्दी मलून है इसकी मुतनाज़े किताब के सिर्फ 2 सफ़ात पढ़े उन्होंने, इसके आगे इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। कोई भी मुसलमान अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त कर ही नहीं सकता और ये इन फिरंगियों की सोची समझी स्कीम के तहत होता है। जब भी होता है नाज़रीन, वो मुसलमानों के जज्बात मजरू करते हैं, फिर इसको आज़ादी राय का नाम देते हैं और फिर मुसलमानों को इस हवाले से फिर बर्दाश्त नहीं होता, अपना एहतजाज करते हैं, जिसको फिर वो कोई और रंग देते हैं। हालांकि अगर कोई हॉलोकास्ट पर बात करे तो यहूदियों को बहुत तकलीफ होती है, मगर वो इस्लाम पर जिस तरह मर्जी बात करें वो आज़ादी राय है। मुज़म्मतें करने वाले नाज़रीन ये भूल गए हैं कि मुसलमान का अकीदा माँ के दूध से आता है, उसकी गोद में बनता है और ये मोहब्बत मुसलमान के दिल से निकालना नामुमकिन है। बैनुल अक़वामी मीडिया ने फतवे का बड़ा सवाल किया तो हादी ने इस हवाले से ये कहा कि मैं आयतुल्लाह का एहतराम करता हूँ, मैं समझता हूं कि वो एक अजीम शख्स है, मैं इस हवाले से सिर्फ यही कहूंगा। इसके बाद इस शेर दिल हादी ने वो बात की जिसको सुनकर पढ़कर मेरा सीना तो चौड़ा हो गया, आपका भी ऐसा ही होगा। हादी मतर ने अखबार को ये भी बताया कि वो इस बात पर हैरान हुए हैं कि ये मलून गलीज शख्स सलमान रुश्दी इस हमले में जिंदा कैसे बच गया, क्योंकि उन्होंने इस मलून गलीज पर छुरियों के 10 वार किए थे और इसका बचना नामुमकिन था। अपनी तरफ से इस आशिक ने इस गलीज मलून का किस्सा तमाम कर दिया था। पूरी दुनिया के सामने अलल ऐलान बोले कि जो गुस्ताख है मुझे वो सलमान रुश्दी पसंद नहीं, मुझे नहीं लगता वो कोई अच्छा इंसान है। फिर कहा मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं। ये तमाम दुनिया पर वाजे कर दिया कि मुझ समेत किसी मुसलमान को वो पसंद। नाज़रीन, अखबार के मुताबिक हादी का कहना था कि ये जो गलीज सलमान रुश्दी है वो एक ऐसा गंदा शख्स है जिसने इस्लाम पर हमला किया और उनके अकायद और ईमान पर हमला किया। ये तसव्वुर करें इसको, और इस हिसाब से इसके साथ जो हुआ बिल्कुल ठीक हुआ। बल्कि हैरानगी ये है कि ऐसे जोरदार झटके से वो जान से क्यों नहीं किया। इससे भी खुदा की नाज़रीन, इसमें भी बड़ी हिकमत होगी खुदा की, क्योंकि इस गुस्ताख को शायद इतनी आसान मौत मिलनी ही नहीं थी।
وہ بےغیرت سسک کر مرے گا۔ ناظرین، ہادی مطر پر ہفتے کو فرد جرم جو ہے وہ عائد کر دی گئی تھی۔ پروسیکیوٹرز نے نیو جرسی سے تعلق رکھنے والے 24 سالہ جو یہ حملہ آور تھے ہادی صاحب پر فرد جرم عائد کرنے کے موقع پر کہا کہ یہ جناب ہادی نے چاقو کے 10 وار کیے۔ حملہ آور یعنی جو ہادی صاحب تھے، ان کو ہفتے کو نیو یارک کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا، جہاں انہوں نے اعتراف جرم سے انکار کر دیا تھا۔ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ ایسا کیوں کیا ہادی نے، کیوں انکار کیا؟ یہ بات شاید سارے مسلمانوں پر شاید جو گراں گزر سکتی ہے کہ ایسا عظیم کارنامہ سر انجام دینے کے بعد صحت جرم سے کیوں انکار کیا گیا؟ ممکنہ طور پر ناظرین ہادی کو یہ جرم ہی نہیں لگا بلکہ سعادت لگی۔ جب جرم ہوا ہی نہیں تو ماننا کیوں؟ جب اس خبیث کا خون ہم سب پر حلال ہے تو پھر اس میں جرم کو تسلیم کیوں کرنا؟ جرم تو ناظرین تب تسلیم کیا جاتا ہے نا جب کوئی حرکت کی جائے ایسی، اس کے بعد بھی جو ایسی جرات کرے گا یا کوشش بھی کرے گا، سوچے گا بھی، اس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ یہاں آپ کو ایک چونکا دینے والی بھی بات بتاتے ہیں، وہ یہ کہ اس غلیظ کتاب سے جو بھی جڑا ہے اس کا حال بہت ہی برتناک ہوا ہے۔ یہ جو نارویجن پبلشر تھا ولیم نگارڈ، اس کو بھی 11 اکتوبر 1993 کو پیٹھ پر 3 گولیاں ماری گئی تھیں۔ جو اطالوی مترجم تھا، اس کو بھی میلان میں رہنے والے ایرانی نژاد شخص نے تشدد کا نشانہ بنایا اور چاقو سے اس پر بھی حملہ کیا گیا تھا۔ اس حملے میں اس کی گردن، سینے اور ہاتھوں پر شدید چوٹیں آئی تھیں۔ 1993 میں اس کتاب کے ترکی زبان میں ترجمہ کرنے والا جو مصنف تھا، اس کو قتل کرنے کے لیے مسلمان شیروں نے مشرقی ترکی میں ایک ہوٹل کو آگ ہی لگا دی تھی۔ 1993 میں جب اس کے مشرقی شہر میں ایک سمپوزیم میں شرکت کر رہا تھا، یہ جو میں نے پبلشر کا بات بتایا آپ کو، اس کا ایک بیان افشا ہو گیا اور سینکڑوں اسلام کے مجاہد جو ہیں وہ مسجد سے نکل کر شہر کے مرکزی پلازے میں جمع ہو گئے، جہاں انہوں نے پولیس کی رکاوٹیں اور سرکاری املاک پر پتھراؤ کیا۔ انہوں نے ہتھیار لہرائے اور اسلام سے محبت کرنے والے نعرے لگائے۔ تعداد دن میں بڑھتی ہی چلی گئی۔ مشتعل ہجوم نے، جو مشتعل ہوا تھا، ظاہر ہے ان کے عقیدے کو مجروح کیا تھا، جب آگ لگائی ہوٹل کو تو جناب یہ وہاں پہ ٹھہرا ہوا تھا، یہ جو ملعون، یہ بھی ملعون تھا جس نے یہ پبلش کی تھی کتاب اور مترجم تھا، تو فائر سروسز کو اس واقعے پر قابو پانے کے لیے جو ہے وہ بلایا گیا، ان کو بھی بڑا مشکل لگا۔ ریسکیو عملے کے پہنچنے پر یہ جو ملعون پبلشر تھا، اس کو فائر ڈپارٹمنٹ کی سی ڈی کا استعمال کرتے ہوئے فرار کرایا گیا۔ اس کے معمولی زخموں کا علاج کیا گیا اور پھر پولیس وین میں ہی ہوٹل سے فرار کرانے کے بعد ملک سے باہر بھجوا دیا گیا۔ تاہم اس احتجاج میں کم از کم 35 افراد جان سے گئے اور 60 زخمی ہوئے۔ میں پھر کہتا ہوں ناظرین، ان سب کو پیغام دیتا ہوں کہ باز رہو، وہ کام دنیا والوں نہ کرو جس کے انجام سے تم بے خبر ہو۔ مسلمان پر ہر طرح کی مشکل وہ برداشت کر سکتا ہے، مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی یہ نہیں ہوگا۔ اس لیے اب بھی وقت ہے، سمجھ لو، ورنہ جس طرح یہ ذلیل غلیظ ملعون سلمان رشدی اور اس کے ساتھ دینے والے جو ہیں وہ برباد ہوئے ہیں۔ اب یہ ایک آنکھ سے کانا ہو چکا ہے، وینٹیلیٹر پر مصنوعی سانسیں لے رہا ہے، بازو کے پٹھے کٹ چکے ہیں اور جگر کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ اس شیر نے جب 10 بار چھری سے وار کیا تھا تو یہ سمجھ کر کیا تھا کہ آج اس کو ذبح ہی کر ڈالے گا اور اپنی آخرت سنوار لے گا۔ کیا سوچ ہے، کیا کہنے، خوش نصیب ہیں آپ ہادی، مبارک کے مستحق ہیں۔ ناظرین، اسی طرح کا جو مستقبل ہے، اسی طرح کا موقع اور اسی طرح کے نصیب کے لیے اپنے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے۔